Assalamu alaikum fourth year. Hope you all will be fine with the blessing of Allah Almighty. Ji fourth year, today is 26th August 2020 and day is Wednesday, and today we are going to start our next question number 2 of your chapter 4, Take Up Lunch by Gloria Emerson. And the question is, डिस्क्राइब ग्लोरिया एमरसन एक्सपीरियंस ऑफ पैराशूट जंपिंग. फर्स्ट जो क्वेश्चन था वो हमने पढ़ा था, उसका क्या मोटिव था, यानी ग्लोरिया एमरसन जो राइटर थी टेक द प्लंज की, उसका क्या मोटिव था पैराशूट जंपिंग के पीछे. ठीक है, लेकिन जो आज हमने क्वेश्चन डिस्कस करना है उसमें है कि डिस्क्राइब ग्लोरिया एमरसन एक्सपीरियंस ऑफ पैराशूट जंपिंग, के बयान करें कि ग्लोरिया एमरसन का जो पैराशूट जंपिंग का तजर्बा था वो कैसा रहा और वो क्या था. So let's move toward the question. It's page number 79 in my book, and here we start reading. Gloria Emerson worked in a newspaper office. ये हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, इसको मैं दोबारा एक्सप्लेन नहीं करूँगी. She wanted to do something unusually brave. She decides to have the exciting experience. फर्स्ट जो आपके ये फर्स्ट 3 लाइंस हैं वो आपकी इंट्रोडक्शन की हैं कि ग्लोरिया एमरसन जो है वो एक न्यूज़पेपर ऑफिस में काम करती थी. ठीक है, और वो अपनी ज़िंदगी में कुछ बहादुरी का काम करना चाहती थी, कुछ गैर मामूली बहादुरी का काम करना चाहती थी. इसलिए उसने डिसाइड किया टू हैव द एक्साइटिंग एक्सपीरियंस, कि वो एक पुरजोश तजर्बा करे. ट्रेनिंग, और उस मकसद के लिए ग्लोरिया वाज टेकन टू द फर्स्ट यूएस स्पोर्ट्स सेंटर एट ऑरेंज टू परफॉर्म. और इस मकसद के लिए, यानी जिस मकसद के तहत वो पैराशूट जंपिंग का उसने डिसाइड किया था, इसके लिए वो जो है उसको ले जाया गया पहले यूएस स्पोर्ट्स सेंटर में जो कि ऑरेंज के मकाम पर था, जहां पर एक नेवल सोल्जर आइसल ने जो है ये सेंटर एस्टेब्लिश किया था और यहां पर उसको ले जाया गया ट्रेनिंग के लिए. ही यूज्ड टू से पैराशूटिंग वॉज एज सेफ एज स्विमिंग. ये किसका कहना था? उस नेवल सोल्जर यानी बहरी फौज का वो जो स्पाई था जिसने ये सेंटर कायम किया हुआ था, बनाया था ये यूएस स्पोर्ट्स सेंटर पैराशूटिंग ट्रेनिंग के लिए, पैराशूट जंपिंग ट्रेनिंग के लिए. उसका ये कहना था कि पैराशूटिंग जो है वो इतनी ही महफूज है जितनी कि स्विमिंग, जितनी कि तैराकी. ही कॉल्ड इट द वर्ल्ड मोस्ट स्टिमुलेटिंग एंड सोल सेटिस्फाइंग स्पोर्ट. और उसके मुताबिक वो ये कहा करता था कि ये दुनिया का, यानी पैराशूट जंपिंग जो है वो दुनिया का सबसे ज़्यादा स्टिमुलेटिंग, पुरजोश और सोल सेटिस्फाइंग, रूह को इत्मीनान बख्शने वाला स्पोर्ट गेम है. ठीक है, डिस्क्रिप्शन ऑफ पैराशूट. हर पैराशूट, अब वो पैराशूट जिससे उसने जंप करना था जिसके साथ, वो कैसा था? हर पैराशूट वॉज वेरी बिग. उसका जो पैराशूट था वो बहुत बड़ा था. विद 32 फीट कैनोपी. कैनोपी होता है उसका जो शामियाना था, यानी जो कपड़ा था, जो मटेरियल था, वो 32 फीट का था, यानी 32 फीट का था. इट हैड अ लार्ज कट आउट टू लेट द एयर स्केप. और वहाँ और उसमें उसके जो पैराशूट में हवा के अखराज के लिए एक बड़ा सा कट आउट था, यानी होल था. इट कुड बी ऑपरेटेड विद 2 वुडन नॉब्स, जिसको ऑपरेट किया जा सकता था, चलाया जा सकता था 2 लकड़ी के बने हुए नॉब्स यानी बटनों के ज़रिए. इट वॉज डिज़ाइन टू इंक्रीज स्पीड. इसको बनाया गया था रफ्तार तेज़ करने के लिए, एंड स्लो डाउन और आहिस्ता करने के लिए. द रेट ऑफ डिसेंट, यानी उतराई की शरह को कम करने के लिए और रफ्तार को तेज़ करने के लिए वो नॉब्स यूज़ होते थे. एंड रिड्यूस स्विंगिंग मूवमेंट, और आपकी जो हरकत व सकनात हैं, यानी झूलती हुई, यानी ज़ाहिर है जब आपने पैराशूट जंपिंग करनी है, यानी एयरप्लेन में आपने हवा में जंप करना है, तो डेफिनेटली वहाँ पर और कोई स्पोर्ट नहीं है सिवाय उस पैराशूट के. तो आपकी वो जो हिलती झूलती हुई हरकत व सकनात होगी उसको कंट्रोल करने के लिए वो नॉब्स थे. एट 8 AM ग्लोरिया, 8 बजे ग्लोरिया विद अ कंपेनियन बोर्डेड सेस्ना 180, यानी जिस एयरप्लेन से उसने जंप करना था उसका नाम था सेस्ना 180. और 8 बजे उस सुबह को ग्लोरिया अपने कंपेनियन के साथ, अपने साथी के साथ सवार हुई थी सेस्ना 180 में. डिसेंट, अब उतराई कैसे हुई? ग्लोरिया डिड नॉट लाइक द प्रेजेंस ऑफ द ड्रिल मास्टर विद हर. ग्लोरिया जो है वो अपने साथ जो है वो अपने ड्रिल मास्टर की, यानी जो ट्रेनर था उसका, उसकी मौजूदगी को पसंद नहीं करती थी. ही वॉज ईगर एंड कम्पोज. वो बहुत ईगर होता है शौकीन होना, यानी वो बहुत परजोश थी. एंड कम्पोज, और अपने आप को उसने बड़ा कम्पोज यानी बैलेंस रखा हुआ था. वो शो नहीं कर रही थी कि वो बहुत ज़्यादा परजोश है या उससे कुछ अब थोड़ा बहुत डर लग रहा है. शी वॉन्टेड टू स्मोक एंड गो टू द बाथरूम. वो स्मोक करना चाहती थी और बाथरूम जाना चाहती थी. बट स्ट्रैप्स अराउंड हर डिड नॉट लेट हर गो. लेकिन उसके इर्द गिर्द जो पट्टियाँ थीं, जो डोरियाँ थीं, वो उसने उसको जाने ना दिया. When the plane was at the height of 23 feet, the drill master made a thumb up sign. जब प्लेन जो है वो 2300 फीट की बुलंदी पर था
تو ڈرل ماسٹر نے اس کو تھم اپ سائن دیا، یعنی کہ اب آپ ریڈی ہو جاؤ. اٹ مینس دیٹ شی کوڈ جمپ آؤٹ. اس کا مطلب یہ تھا کہ اب وہ جمپ کر سکتی تھی. نو ہر ٹرن کیم، اور اب اس کی باری آ گئی تھی. شی سڈنلی فیلٹ اے اسٹیب آف پین، اور اس نے اچانک جو ہے اپنے اندر اسٹیب آف پین، درد کی چبھن محسوس کی. شی واز ٹائڈ ٹو این آٹومیٹک اوپننگ انسٹرومنٹ. اس کو باندھا گیا تھا. ٹائڈ کیا ہوتا ہے؟ باندھا گیا تھا ایک خود بخود کھلنے والے انسٹرومنٹ، آلے کے ساتھ. دیٹ ریسٹرکٹیڈ ہر موومنٹ، جو ریسٹرکٹیڈ ہوتا ہے جس نے اس کو لمیٹائز کیا ہوا تھا، اس کو لمیٹڈ رکھا ہوا تھا. ہر موومنٹ، اس کی موومنٹ کو، اس کی حرکات و سکنات کو. The drill master removed his arm from her neck. ڈرل ماسٹر نے اب اپنے بازو جو تھے اس کی گردن سے ہٹا دیے. He took her to the door، اور اس کو دروازے پر لے گیا. And cried، اور چلایا. Go، جاؤ. Now، اب، اور out، اور نکل جاؤ، یعنی باہر چلی جاؤ، باہر جمپ کرو. The wind struck her hand. جیسے ہی اس نے باہر پلین سے جمپ کیا تو ہوا اس کے ہاتھوں سے ٹکرائی. The parachute opened with a plop. اور جو پیراشوٹ تھا وہ کھل گیا ایک ہلکی سی آواز کے ساتھ. Her eyes and nose were running. اب کیا تھا؟ اس کی آنکھوں سے بھی اور اس کی ناک سے بھی پانی بہہ رہا تھا. Spit came out of her mouth. یہاں تک کہ جو spit تھوک کو کہتے ہیں، رال بھی کہہ سکتے ہیں، وہ بھی اس کے منہ سے نکل آئی. Her chin was wet. اور اس کی جو تھوڑی تھی وہ گیلی تھی. She wiped everything with her gloves. اس نے کیا کیا؟ اس نے سب کچھ صاف کیا. وائپ، صاف کرنا. with her gloves، اپنے گلوز کے ساتھ. لینڈنگ، اب وہ مقام آ گیا وہ جب اس نے زمین پر اترنا تھا. اب لینڈنگ کی باری ہے. Then came the landing. پھر اس کے بعد زمین پر اترنے کی باری آئی. It was quite enjoyable. یہ بالکل لطف اندوز کر دینے والا نظارہ تھا، بالکل بہت زیادہ پر لطف تھا. There was no noise. اب وہاں پر کوئی شور نہیں تھا. She then saw endless sky and earth in colors and texture. اور پھر تب اس نے دیکھا ایک نہ ختم ہونے والا آسمان اور زمین، مختلف رنگوں اور شکلوں میں. No one had ever described، جس کو کبھی کسی نے بیان نہ کیا ہو، جس کو کبھی کسی نے بیان نہیں کیا تھا. The parachute became a most lovable toy for her. اور اب پیراشوٹ جو تھا وہ بن گیا تھا اس کے لیے بہت ہی محبت کرنے والا کھلونا. The target was a sand pit. جو اس کا ٹارگٹ تھا، یعنی اس کا جو لینڈنگ پوائنٹ تھا، وہ ایک ریت کا گڑھا تھا. سینڈ پٹ، ریت کا گڑھا تھا. اب بگ ایرو شوڈ، جس کو جو ہے وہ ایک تیر کے نشان سے دکھایا گیا تھا. ویئر اٹ واز، جہاں وہ تھا اسے ایک تیر کے نشان کے ساتھ دکھایا گیا تھا، یعنی اسے مینشن کیا گیا تھا کہ یہاں پر آپ نے لینڈنگ کرنی ہے. شی واز ویری ہیپی ٹو سی دا اینڈلیس اسکائی اینڈ اٹس کلر. اور تب جو تھی گلوریا ایمرسن بہت خوش تھی دیکھ کر کیا؟ نہ ختم ہونے والے آسمان کو اور اس کے رنگوں کو. تو جی بیٹا، یہ تھا آپ کا سیکنڈ کوسچن آپ کے فورتھ ایسے ٹیک دا پلنج کا، جس کو گلوریا ایمرسن نے لکھا ہے. اس میں اس نے اپنے پیراشوٹ جمپنگ کے ایکسپیرینس کو شیئر کیا ہے اور فرسٹ میں اس نے اپنا موٹیو بیان کیا تھا. اب اس کا ایک کوسچن رہ گیا ہے کہ ریئیکشن آف دا پیپل، لوگوں کا کیا ریئیکشن تھا، کیا رد عمل تھا اس کے اس ایکسپیرینس کے بارے میں. وہ ہم لوگ انشاءاللہ نیکسٹ کل پڑھیں گے. اس سے پہلے آپ اس کوسچن کو دوبارہ ریڈ آؤٹ کریں، دوبارہ پڑھیں، ڈیفیکلٹ ورڈز کے میننگ لکھیں اور اچھے طریقے سے اس کو پریپیئر کریں. کل تک کے لیے اب آپ کا یہی کام ہے. کل انشاءاللہ ہم لوگ نیکسٹ کوسچن پڑھیں گے. ٹل دین اللہ حافظ، ہیو اے نائس ڈے.